Hi guys, I am राजेश वर्मा. वेलकम बैक टू अवर यूट्यूब चैनल. गाइस, आज हम जेर से बनने वाले 3 हुर्फी अल्फाज को पढ़ना सीखेंगे. आइए गाइस, जेर को तफसील के साथ पढ़ना सीखते हैं. गाइस, आज हम भीड़ को पढ़ना और इसकी हिज्जे करना सीखेंगे. यहाँ पर 3 हरूफ दिए गए हैं. पहला भारी हरूफ भे है, दूसरा हरूफ छोटी ये. इन दो हुर्फों के नीचे जेर की एराब है. यहाँ पर तीसरा हरूफ रे है. इस हरूफ को हम साकिन करके पढ़ेंगे. भे ये जेर भी, रे साकिन भीड़, भे ये जेर भी, रे साकिन भीड़. आइए गाइस, अब हम 3 को पढ़ना और इसकी हिज्जे करना सीखेंगे. यहाँ पर 3 हरूफ दिए गए हैं. पहला हरूफ ते है, दूसरा हरूफ छोटी ये. इन दो हुर्फों के नीचे जेर की इराब है. हम इन दो हुर्फों को जेर की मदद से पढ़ेंगे. यहाँ पर तीसरा हरूफ नून है. इस हरूफ को हम साकिन करके पढ़ेंगे. ते ये जेर ती, नून साकिन तीन. ते ये जेर ती, नून साकिन तीन. आइए गाइस, अब हम दिया को पढ़ना और इसकी हिज्जे करना सीखेंगे. यहाँ पर 3 हरूफ दिए गए हैं. पहला हरूफ दाल है. इस हरूफ के नीचे जेर की एराब है. यहाँ पर दूसरा हरूफ छोटी ये और तीसरा हरूफ अलिफ है. इन दो हुर्फों के ऊपर जबर की एराब है. हम इन दो हुर्फों को जबर की मदद से पढ़ेंगे. दाल जेर दी, ये अलिफ जबर या, दिया. दाल जेर दी, ये अलिफ जबर या, दिया. आइए गाइस, अब हम जिगर को पढ़ना और इसकी हिज्जे करना सीखेंगे. यहाँ पर 3 हरूफ दिए गए हैं. पहला हरूफ जीम है. इस हरूफ के नीचे जेर की एराब है. यहाँ पर दूसरा हरूफ गाफ है. तीसरा हरूफ रे. इन दो हुर्फों के ऊपर जबर की एराब है. हम इन दो हुर्फों को जबर की मदद से पढ़ेंगे. जीम जेर जी, गाफ रे जबर गर, जिगर. जीम जेर जी, गाफ रे जबर गर, जिगर. आइए गाइस, अब हम ठीक को पढ़ना और इसकी हिज्जे करना सीखेंगे. यहाँ पर 3 हरूफ दिए गए हैं. पहला भारी हरूफ ठे है. दूसरा हरूफ छोटी ये. इन दो हुर्फों के नीचे जेर की एराब है. हम इन दो हुर्फों को जेर की मदद से पढ़ेंगे. यहाँ पर तीसरा हरूफ काफ है. इस हरूफ को हम साकिन करके पढ़ेंगे. ठे छोटी ये जेर ठी, काफ साकिन ठीक. ठे छोटी ये जेर ठी, काफ साकिन ठीक. आइए गाइस, अब हम इल्म को पढ़ना और इसकी हिज्जे करना सीखेंगे. यहाँ पर 3 हरूफ दिए गए हैं. पहला हरूफ एन है. दूसरा हरूफ लाम. इन दो हुर्फों के नीचे जेर की एराब है. हम इन दो हुर्फों को जेर की मदद से पढ़ेंगे. यहाँ पर तीसरा हरूफ मीम है. इस हरूफ को हम साकिन करके पढ़ेंगे. एन लाम जेर इल, मीम साकिन इल्म. एन लाम जेर इल, मीम साकिन इल्म. आइए गाइस, अब हम किया को पढ़ना और इसकी हिज्जे करना सीखेंगे. यहाँ पर 3 हरूफ दिए गए हैं. यहाँ पर पहला हरूफ काफ है. इस हरूफ के नीचे जेर की एराब है. यहाँ पर दूसरा हरूफ छोटी ये और तीसरा हरूफ अलिफ. इन दो हुर्फों के ऊपर जबर की एराब है. हम इन दो हुर्फों को जबर की मदद से पढ़ेंगे. काफ जेर की, ये अलिफ जबर या, किया. काफ जेर की, ये अलिफ जबर या, किया. आइए गाइस, अब हम खिला को पढ़ना और इसकी हिज्जे करना सीखेंगे. यहाँ पर 3 हरूफ दिए गए हैं. यहाँ पर पहला भारी हरूफ खे है. इस हरूफ के नीचे जेर की एराब है. यहाँ पर दूसरा हरूफ लाम और तीसरा हरूफ अलिफ. इन दो हुर्फों के ऊपर जबर की एराब है. हम इन दो हुर्फों को जबर की मदद से पढ़ेंगे. खे जेर खी, लाम अलिफ जबर ला, खिला. खे जेर खी, लाम अलिफ जबर ला, खिला. आइए गाइस, अब हम खिली को पढ़ना और इसकी हिज्जे करना सीखेंगे. यहाँ पर 3 हरूफ दिए गए हैं. यहाँ पर पहला भारी हरूफ खे है. इस हरूफ के नीचे जेर की एराब है. यहाँ पर दूसरा हरूफ लाम और तीसरा हरूफ छोटी ये. इन दो हुर्फों के नीचे जेर की एराब है. हम इन दो हुर्फों
حروفوں کو زیر کی مدد سے پڑھیں گے. کھے زیر کھی، لام چھوٹی یہ زر لی، کھلی. کھے زیر کھی، لام چھوٹی یہ زر لی، کھلی. آئیے گائز اب ہم کھلے کو پڑھنا اور اس کی ہجے کرنا سیکھیں گے. یہاں پر 3 حروف دیے گئے ہیں. یہاں پر پہلا بھاری حروف کھے ہے. اس حروف کے نیچے زیر کی اعراب ہے. یہاں پر دوسرا حروف لام اور تیسرا حروف بڑی ہے. ان 2 حروفوں کے اوپر زبر کی اعراب ہے. ہم ان 2 حروفوں کو زبر کی مدد سے پڑھیں گے. کھے زر کھی، لام بڑی یہ زبر لے، کھلے. کھے زر کھی، لام بڑی یہ زبر لے، کھلے. آئیے گائز اب ہم گیت کو پڑھنا اور اس کی ہجے کرنا سیکھیں گے. یہاں پر 3 حروف دیے گئے ہیں. پہلا حروف گاف ہے، دوسرا حروف چھوٹی ہے. ان 2 حروفوں کے نیچے زیر کی اعراب ہے. یہاں پر تیسرا حروف تے ہے. اس حروف کو ہم ساکن کر کے پڑھیں گے. گاف یہ زیر گی، تے ساکن گیت. گاف یہ زیر گی، تے ساکن گیت. آئیے گائز اب ہم لیا کو پڑھنا اور اس کی ہجے کرنا سیکھیں گے. یہاں پر 3 حروف دیے گئے ہیں. پہلا حروف لام ہے. اس حروف کے نیچے زیر کی اعراب ہے. دوسرا حروف چھوٹی ہے اور تیسرا حروف الف. ان 2 حروفوں کے اوپر زبر کی اعراب ہے. ہم ان 2 حروفوں کو زبر کی مدد سے پڑھیں گے. لام زیر لی، یہ الف زبر یا، لیا. لام زیر لی، یہ الف زبر یا، لیا. آئیے گائز اب ہم میل کو پڑھنا اور اس کی ہجے کرنا سیکھیں گے. یہاں پر 3 حروف دیے گئے ہیں. پہلا حروف میم ہے، دوسرا حروف چھوٹی ہے. ان 2 حروفوں کے نیچے زیر کی اعراب ہے. ہم ان 2 حروفوں کو زیر کی مدد سے پڑھیں گے. یہاں پر تیسرا حروف لام ہے. اس حروف کو ہم ساکن کر کے پڑھیں گے. میم چھوٹی ہے، زیر می، لام ساکن، میل. میم چھوٹی ہے، زیر می، لام ساکن، میل. میم چھوٹی ہے، زیر می، لام ساکن، میل. آئیے گائز اب ہم ہرن کو پڑھنا اور اس کی ہجے کرنا سیکھتے ہیں. یہاں پر 3 حروف دیے گئے ہیں. پہلا حروف ہے. اس حروف کے نیچے زیر کی اعراب ہے. یہاں پر دوسرا حروف رے اور تیسرا حروف نون ہے. ان 2 حروفوں کے اوپر زبر کی اعراب ہے. ہم ان 2 حروفوں کو زبر کی مدد سے پڑھیں گے. ہے زیر ہی، رے نون زبرن، ہرن. ہے زیر ہی، رے نون زبرن، ہرن. گائز اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اینڈ سبسکرائب کریں. تھینک